बिस्मिल्लाह पढ़ो, परी मदद के लिए हाजिर हो जाएगी, गैबी खजानों से माला माल कर देगी। पूरी जिंदगी ये परी आपकी गुलाम बन कर रहेगी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. अस्सलामुअलैकुम दोस्तों मैं हूँ आमिल शाकर अली शाकर और मैं आपको अपने YouTube चैनल अमलियात की दुनिया में खुश आमदीद कहता हूँ। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरे तमाम दोस्त सब लोग खैरियत से होंगे और मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक आप सब को खैर व अफ़ियत से रखे। अल्लाह तबारक व ताला आपकी परेशानियों को दूर फरमाए और जो लोग बेरोज़गार हैं अल्लाह पाक उनकी रोज़ी की परेशानी को दूर फरमा कर उनको अपने गैबी ख़जानों से, अपनी गैबी मदद से रोज़गार अता फरमाए, आमीन। तो दोस्तों आज जो मैं आपके लिए एक वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुआ हूँ ये है बिस्मिल्लाह से परी की हाज़िरी। हाज़िरी बहुत ही आसान है, मर्द औरत दोनों कर सकते हैं। तो वजीफ़ा बताने से पहले आप दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बन जाए मेरे चैनल के मेंबर, ताकि मैं यूं ही कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाए। तो दोस्तों ये उन लोगों के लिए एक वजीफ़ा ख़ास है जो परेशान हाल हैं और अमल कर कर के थक चुके हैं। उन लोगों के लिए ये बहुत ही ख़ास वजीफ़ा है और मेरा आज़मुद्दा है। इंशाअल्लाह अगर आप इसी तरह करेंगे जिस तरह मैं आपको बताऊंगा तो अल्लाह तबारक व ताला आपको भी कामयाबी अता फरमा देंगे। तो वजीफ़ा करने का जो तरीका है वो आप गौर से सुन लीजिएगा ताकि आपकी जो मेहनत है वो ज़ाया ना हो। तो दोस्तों इस वजीफ़े को करने के लिए आपने किसी अलहदा कमरे का इंतखाब कर लेना है। या तो आप अपने घर में किसी कमरे में कर सकते हैं या आप नहर या दरिया के किनारे इसको कर सकते हैं। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि इस वजीफ़े को मर्द भी कर सकता है, औरत भी कर सकती है। तो ज़ाहिर है औरत जो है वो तो नहर या दरिया के किनारे पर नहीं जा सकती, और बाज़ मर्द भी जो होते हैं वो बहुत डरते होते हैं, वो भी बाहर जाने का जो रिस्क है वो नहीं लेते। तो इसलिए आपने क्या करना है कि आपने अपने घर में ही किसी अलहदा कमरे का इंतखाब कर लेना है। ऐसा कमरा हो जिसमें आपके अलावा कोई और आता जाता ना हो, तो उसको आपने साफ़ सुथरा कर लेना है। और इस वजीफ़े को आपने जुमे रात वाले दिन से शुरू करना है। जब जुमे रात का दिन गुजर जाए उसके बाद जो रात आए उस रात से आपने इसको शुरू करना है। तो आपने क्या करना है कि आपने अपने कमरे की लाइट जो है वो बंद कर लेनी है और उसमें कोई खुशबू वगैरह, अगरबत्ती वगैरह जला लेनी है। अगर आपको डर लग रहा है तो फिर आप उसमें या तो चिराग रोशन कर सकते हैं या आप मोमबत्ती वगैरह से काम ले सकते हैं। तो आपने सबसे पहले क्या करना है कि आपने अपने इर्द गिर्द हसार लगाना है। तो हसार लगाने का जो तरीका है वो आप गौर से सुन लीजिएगा ताकि आपको कोई परेशानी ना उठानी पड़े। तो हसार लगाने के लिए आपने क्या करना है कि सबसे पहले आपने एक मरतबा दरूद पाक पढ़ना है। उसके बाद आपने एक मरतबा सूरत फातिहा पढ़नी है और फिर आपने एक मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़नी है और फिर आपने जो चारों कुल है वो 3-3 बार पढ़ने हैं। उसके बाद फिर आपने एक मरतबा दरूद पाक पढ़ना है। तो दोस्तों जैसा मैं अक्सर आपको बताता हूँ कि हसार जब भी लगाएं या तो आप किसी छुरी से लगाएं, लेकिन छुरी भी वो होनी चाहिए जिसको पहले इस्तेमाल ना किया गया हो। आपने बाज़ार से नई छुरी ले लेनी है, उससे आप हसार लगा सकते हैं। अगर आप नहीं ले सकते तो फिर आप किसी लोहे की पतरी वगैरह से हसार लगा सकते हैं। और जब आप ये सारा अमल कर लें तो फिर आपने वो जो अगर आपके पास छुरी है तब भी अगर आपके पास लोहे की कोई पतरी है फिर भी आपने उस पर फूंक मार देनी है।
پھونک مارنے کے بعد آپ نے اپنے ارد گرد حصار لگا لینا ہے۔ حصار لگا کر آپ نے اس حصار میں بیٹھ جانا ہے اور سب سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے 1900 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ آپ نے کمپلیٹ پڑھنی ہے، صرف بسم اللہ سے کام نہیں چلے گا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد جب آپ 1900 مرتبہ پڑھ لیں تو پھر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، جیسا آپ نے پہلے پڑھا تھا درود ابراہیمی جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور اپنی کامیابی کے لیے دعا کرنی ہے، تو انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ تو دوستو سب سے اہم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اس وظیفے کو کتنے دن کرنا ہے۔ آپ نے اس وظیفے کو 7 دن کرنا ہے۔ 7 دنوں کے اندر انشاءاللہ پری جو ہے وہ حاضر ہو جائے گی۔ جب پری حاضر ہو جائے تو پھر آپ نے اس سے واپسی کا جو طریقہ ہے وہ پوچھ سکتے ہیں، تو پھر وہ جو بھی آپ کو طریقہ بتائے وہ آپ نے یاد کر لینا ہے، اور پھر جب آپ کو ضرورت ہو آپ اس پری کو اسی طریقے کے مطابق بلا سکتے ہیں۔ لیکن دوستو یہاں میں آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ یہ جو پری کی حاضری ہوتی ہے یہ 10 12 14 منٹ تک ہوتی ہے۔ اگر آپ کو کوئی پری سے کام ہے تو آپ نے وہ پہلے سوچ لینا ہے کہ میں نے اس کو یہ کام کہنا ہے۔ یہ نہ ہو کہ آپ پری کو بلا لیں اور پری آپ کے سامنے بیٹھی رہے اور آپ اس کو دیکھتے رہیں، آپ وہ کام ہی بھول جائیں یا سوچتے رہیں کہ میں نے اس کو کیا کہنا تھا۔ اس طرح میرے بھائی کام نہیں چلتا۔ آپ نے پہلے سوچ لینا ہے کہ میں نے اس پری سے یہ کام لینا ہے، تو یہ جو پری ہے یہ آپ کا ہر جائز کام کرے گی۔ اگر آپ کو دولت چاہیے ہوگی تو دولت بھی دے گی۔ تو دوستو کیونکہ یہ ایک قرآنی وظیفہ ہے تو میں آپ سے تقریباً ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، یہاں بھی آپ سے کہوں گا کہ آپ نے اس پری سے کبھی بھی کوئی ناجائز کام نہیں کہنا۔ اگر آپ ناجائز کام کا کہیں گے تو وہ پری چلی جائے گی، پھر اس کے بعد آپ چاہے لاکھوں وظائف کر لیں، آپ کسی بھی وظائف میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ اس لیے دوستو میں آپ سے ہمیشہ یہی کہتا ہوں، کیونکہ یہ قرآنی وظائف ہے اور قرآنی وظائف سے جو اس طرح کی چیزیں حاضر ہوتی ہیں ان سے کبھی بھی ناجائز کام کا نہیں کہنا چاہیے۔ تو دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کو ضرورت نہ ہو، آپ یہ سب کچھ نہ کرنا چاہتے ہوں، کسی اور دوست کو ضرورت ہو، کوئی اور دوست ایسا ہو جو ان جیسے کاموں کا شوق رکھتا ہو، تو اس کا بھلا ہو جائے گا اور وہ دعائیں دے گا آپ کو بھی اور مجھے بھی۔ تو دوستو جیسا کہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، اس بار بھی کہوں گا کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا، اس کے لیے آپ کا شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ حامی و ناصر۔